खून के रिश्ते होते हैं, तो उस रिश्तों के हिसाब से ये मेरे भाई थे। मेरा नाम नज़ीर बाज़ई है और ताल्लुक़ इस वक्त जहाँ पे बैठे हैं इसको मंगल कहते हैं। मंगल से मेरा ताल्लुक़ है और ये जाए पैदाइश मेरा। जहाँ पे भी मेरे वतन में, मेरे कौम में हादसा होता है उसके साथ मेरा ताल्लुक़ होता है, क्योंकि वहाँ पे मेरे कौम के बच्चे मरते हैं। जहाँ पे जनाजा उठता है उसको मैं अपना जनाजा समझता हूँ। तो यही ताल्लुक़ इन्हीं दो जनाज़ों के साथ भी था मेरा। लेकिन कुछ रिश्ते होते हैं, खून के रिश्ते होते हैं, तो उस रिश्तों के हिसाब से ये मेरे भाई थे। वैसे हैं मेरे कौम के जितने भी अफराद हैं वो मेरे भाई हैं, मेरे बच्चे हैं। बहुत अजीब सी उलझन में आपने मुझे डाल दिया है। जब से यहाँ पे सिक्योरिटी इदारों ने अपने रिश्ते मजबूत करना शुरू कर दिए, तब से ही मैं ये धमकी समझता हूँ। और ये धमकी सिर्फ मेरे लिए नहीं है, ये मेरे पूरे कौम के लिए धमकी है। जहाँ पे भी ये लोग जाते हैं वहाँ पे मसले खड़े हो जाते हैं। तो धमकी तो इसमें बहुत सारे लोग भी शामिल हैं जो अपने आप को अवामी नुमाइंदे कहते हैं और असम्बली में बैठे थे उस वक्त, जिन्होंने इस बात की इजाज़त दी थी कि मेरे इलाकों में ये लोग अपने जो ड्यूटियाँ हैं वो सरअंजाम देंगे। धमकियाँ हमें तब से मिल रही हैं। ये अब कोई ढकी छुपी बात नहीं रही, ये सबको पता है कि मुझे मारने वाला कौन है, मेरे बच्चों को मारने वाला कौन है, मेरे वतन में आग लगाने वाले कौन है। ये कोई ढकी छुपी की बात नहीं है। यहाँ पे मेरे 18 यतीम इस वक्त मेरे घर में बैठे हैं, 2 बेवा हैं। यहाँ पे सोशल मीडिया, यहाँ पे नेटवर्क, यहाँ पे फ़ोन, यहाँ पे न्यूज़ चैनल कुछ भी नहीं है। लेकिन उन यतीमों में कुछ 13-14 साल के बच्चे हैं, उनके मैं आपके सामने लाता हूँ। वो भी आपको बताएंगे कि किसने मारा है मेरे वालिद को, कौन है जो हमें रोज़ जनाजे उठाने पे मजबूर करते हैं। कोई ऐसी बात नहीं है जो पोशीदा हो, ये रोज़ रोशन की तरह यह बात है। मैं बदकिस्मती से जब मेरे हाथ में बंदूक था तो मुझे एहतजाज की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन जब से मैंने बंदूक की बजाय किताब को अपने हाथ में लिया, जब से मैंने कलम के साथ दोस्ती की है, तब से मैं जनाजे उठा रहा हूँ। यही मैं कहता हूँ कि सबसे बड़ी मेरी कमज़ोरी यही है कि मैं कलम दोस्त हूँ और मैं चाहता हूँ कि मेरे गाँव के जो बच्चे हैं वो किताब और कलम से दोस्ती कर लें। अगर वो कलम और किताब से दोस्ती करेंगे तो दुश्मन जितना भी ज़ोरावर होगा उसको बहुत मौसर जवाब मिल जाएगा। लेकिन वो छोड़ते नहीं हैं, कलम के लिए भी नहीं छोड़ते। वो हमें इसके लिए भी नहीं छोड़ते कि हमें अपने बच्चों को बशूर बनाना। मुझे तो हुक्म है, मुझे है हुक्म आज़ा, बतौर मुसलमान मुझे हुक्म है कि इक़रा। अब मैं नहीं समझता कि ये लोग, ये जो कलम के साथ दुश्मनी होती है, वो भी अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग होते हैं। समझ में नहीं आ रही है मंतक कि आपको बंदूक रखने वाले, बंदूक से नफ़रत करने वाले, बंदूक को छोड़ने वाले पसंद क्यों नहीं है। जब तक मेरे कंधे में बंदूक थी तो मैं सबका दोस्त था। सिर्फ इदारों की बात नहीं है, यहाँ पे घर से जब हम निकलते हैं तो वापस घर तक हम झूठ ही का सहारा लेते हैं। हम रोज़मर्रा जितने भी लोगों से, मुख्तलिफ़ शोबों के लोगों से मिलते हैं तो हम एक दूसरे को धोखा देते हैं झूठ के ज़रिए। और ये 76 सालों से हम झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोल के हम पैसे भी कमा रहे हैं, झूठ बोल के हम दोस्तियाँ भी निभा रहे हैं और झूठ बोल के हम फासले भी बढ़ा रहे हैं।
تو حدیث مبارک کا مفہوم ہے کہ جھوٹ بولنا، ہر بدی کی بنیاد جو ہوتی ہے وہ جھوٹ بولنا ہے. ایک جھوٹ آپ چھوڑ دیں. اب میں آپ کو مثال دیتا ہوں، یہ باقی تو میں اتنے گہرائی میں جانا نہیں چاہتا ہوں چونکہ میرے ساتھ ہوا ہے. میں ایک معتبر نیوز چینل پہ جو کہ سرکار چلا رہے ہیں، وہاں پہ جو لفافہ صحافی حضرات ہیں وہ فرما رہے تھے کہ پولیس والے آ گئے، 200 مسلح افراد اس پہاڑ میں گھس گئے اور املاک کو نقصان پہنچایا، اور پھر پولیس والے آ گئے، اس نے فائرنگ کی اور 200 بندوں کو بگایا. اس کے بعد یہ جو کوئلے کان کے لیز کا جو مالک تھا سلام خان بازی، وہ آ گئے وہاں پہ، اور ان لوگوں نے جو بم نصب کیے تھے وہ اس کی زد میں آ گیا اور وہ شہید ہو گئے. تو اب یہ بیانیہ اگر حکومت کا ہے تب بھی میں مذمت کرتا ہوں، یہ بیانیہ اگر چند صحافی حضرات کا ہے ان کی بھی میں مذمت کرتا ہوں. یہاں پہ 4 دن ہو گئے ہم یہاں پہ فاتح پہ بیٹھے ہیں، ہم نے تو کسی کو نہیں دیکھا کہ وہ آئے، اور 200 بندے اگر آئے بھی ہیں تو تب بھی آپ اپنے لفظوں میں اپنے آپ کو پھنسا لیا ہے. اور اگر پولیس بھی آئی ہے تو تب بھی آپ اپنے بیانی کے ذریعے اپنے آپ کو جھوٹ کے شکنجے، جھوٹ کے پیر نہیں ہوتے لیکن جھوٹ آپ کو پھنسا دیتی ہے. اگر آپ نے فائرنگ کیا ہے، دہشت گرد بھاگ گئے اور یہ لوگ شہید ہو گئے، تو آپ نے وہ فرسٹ ایڈ والی ذمہ داری کیوں نہیں نبھائی؟ تو آپ پھنس تو گئے نا. دوسری بات، 200 بندے مسلح افراد، یہ اس چینل کی میں بات کر رہا ہوں. یہ اگر آپ میرے علاقے کا جائزہ لیں گے، سپن کاریز، ہن اڑک، پھر آپ آ جائیں مارواڑ، پھر اسماعیل اور کوسٹ اور زردالو، اور پھر یوں ٹرن کر لے آپ زیارت کی طرف، خانی بابا کی طرف، اور پھر کوئٹہ تک. میں سیکورٹی کے حصار میں ہوں، مضبوط ترین سیکورٹی کے حصار میں. تو 200 مسلح بندوں نے سیکورٹی حصار کس طرح توڑا ہے؟ پھنس گئے نا آپ اپنے جھوٹ میں، جو آپ جھوٹ بول رہے ہیں 76 سالوں میں، اپنے جھوٹ میں آپ جکڑ گئے. اپنے جھوٹ نے اپنے آپ کو پھنسا لیا، اور یہی جھوٹ آپ کو ایک دن انشاءاللہ ہم قیامت تک جنازے نہیں اٹھائیں گے، یہی جھوٹ آپ کے جنازے پہ بھی آئے گا، آپ کے بچوں پہ بھی آئے گا. تب آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم نے 76 سالوں میں جھوٹ بول کر جک مارا ہے. دیکھیں، یہاں پہ بہت سارے لوگ، ان کی اپنی نقطۂ نظر ہے. اس حوالے سے میرے بیانیہ، میرے خاندان کا جو بیانیہ ہے وہ صرف میں ہی ہوں. لوگ اپنی طرف سے یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اپنے لائک اور کمنٹ اور پتہ نہیں شہرت اور صحافت کے لیے پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، مجھے نہیں پتہ ہے. میں کہتا ہوں تصدیق کر لینی چاہیے. آپ کو منگلہ آنا چاہیے، آپ کو پتہ ہی نہیں. مطلب اس سے میں کہتا ہوں افسوسناک بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کو منگلہ کے بارے میں علم ہی نہیں ہے. کل میرے ایک دوست آئے تھے، اس نے کہا کہ یار منگلہ تو وہ منگلہ ڈیم تھا، ہم تو وہاں پہ جانے کی تیاری میں تھے. تو آپ کو منگلہ کے بارے میں اگر پتہ ہی نہیں، منگلہ کے بارے میں اسٹیٹمنٹ دینے سے پھر آپ گریز کریں. اگر آپ کو شوق ہے صحافت کی تو آپ منگلہ آ جائیں، اور یہاں پہ میں بیٹھا ہوں، میرے ساتھ آپ ڈسکشن کر لیں. آپ کے ذہن میں جو سوالات ہیں مجھ سے پوچھ لیں. باقی جو بیانیہ دیتے ہیں اس سے میرے خاندان کا کوئی تعلق نہیں.